बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को ابن 18 साल इलाका शाह हुसैन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, जब हम चैनल बना रहे थे तो हमने एक लिस्ट बनाई थी कि हम अपने 11, 12, 13 उलूम जो हमारे ज़ेरा मुताला रहे हैं हर इल्म से बतदरीज वीडियोस देंगे। यानी किसी एक इल्म से वीडियो नहीं देंगे, हर इल्म से वीडियो देंगे। लेकिन अफसोस कि उसमें हमको इल्म नफ्स यानी सांस, ये जो ऊपर नीचे आता जाता है, इसके इंसान पर क्या असरात पड़ते हैं, तो इसको शामिल करना भूल गया था। आज से 2 दिन पहले मुझे कुदरती ये मामला याद आया कि इल्मुल नफ्स से आपने कोई वीडियो नहीं दी। तो आज सामीन कराम आपको इल्मुल नफ्स से मुतल्लिक़ वीडियो पेश कर रहे हैं, जिसमें आपको लाजमी फ़ायदा भी होगा और 4 घंटे के अंदर आपको तजर्बे पर असर साबित भी हो जाएगा। पहले हम आपको वीडियो को तसल्ली से सुने। पहले हम आपको इल्मुल नफ्स की मुख्तसर तरीन तारीख़ बताते हैं। इल्मुल नफ्स क्या है? ये जो हमारा सांस है, ये जो नाक के नथनों से निकलता है, अगर नाक बंद करें तो मुंह से निकलता है, बाहर को आता है, अंदर को जाता है। इसके तग़य्युर व तबद्दुल से जो इंसान में तब्दीलियाँ वक़ूअ पज़ीर होती हैं, जो असरात तब्दील होते हैं, इसको कहते हैं इल्मुल नफ्स या इल्मुल सांस। उम्मीद है आप बुनियादी तौर पर मैंने आपको बताया। हाँ, आगे इसका ये है तग़य्युर व तबद्दुल। गौर से सुने कि जब ये दाएं नाक के दाएं नथने से सांस चलना शुरू होता है तो 12 मिनट चलता है। 12 मिनट के बाद मैं आपको इंतहाई मुख्तसर तरीन इसकी कुछ चीज़ें बताऊंगा। हाँ, लेकिन इसके से जो हमने फ़ायदा उठाना है उसके मुतल्लिक़ आखिर में कुछ तफसील से बताऊंगा। दाएं तरफ से जब ये सांस चलता है तो 12 मिनट चलता है। 12 मिनट के बाद ये दाएं तरफ से चलकर बाएं तरफ को बदलना आहिस्ता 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 शुरू हो जाता है। उसको जब दाएं तरफ से चल रहा होता है उसको कहते हैं शमसी सांस या शमसी सर, और जब दाएं से बाएं को मुंतकिल होना शुरू होता है उसको कहते हैं सांस ज़ुगल। 24 मिनट के बाद ये दोनों नथनों से मुसलसल बराबर चलता है, उसको कहते हैं नफ्स मुतसाविया या सांस अतारत। और 12 मिनट ये नफ्स मुतसाविया चलता है। यहाँ ये भी मैं आपको वाज़ह कर दूँ कि अगर किसी का 2 घंटे से ज़्यादा नफ्स मुतसाविया चलने लगे, यानी सांस दोनों नथनों से बराबर चलता रहे, तो उसकी डेथ हो जाती है, उसकी मौत वाक़ हो जाती है। महरीन ने लिखा है। तो 36 मिनट में 12 मिनट दाएं नथरे में 12 मिनट तब्दीली होते लगाए, 12 मिनट नफ्स मुतसाविया में चला, बराबर चला दोनों नथनों से 36 मिनट। अभी 12 मिनट फिर ये दोनों नथनों से बराबर की बजाय बाएं नथने को तब्दील होना शुरू होता है। 12 मिनट ये तब्दीली में लगाता है। 48 मिनट, और फिर 48 मिनट के बाद ये 12 मिनट मुसलसल बाएं नथने से तेज़ चलता है, यानी दाहिने से नहीं चलता। 1 घंटे में ये अपना दौरानिया इसने पूरा किया। तो इस तरीके से जो एक्चुअल तहकीक है वो ये है कि दिन या रात को आप 6 हिस्से में तकसीम करेंगे, हर 6ठे हिस्से में ये अपना दौरानिया मुकम्मल करता है। तो अभी हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ कि इससे आप क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। मेन चीज़ ये कि इस दौर का इंसान तो बेचारा इल्म क्या हासिल करेगा, उसको ज़िंदगी गुजारने से भी वो तंग हाल है, आम गरीब आदमी। तो हर आदमी को अपने फ़ायदे के लिए कुछ सोचना पड़ता है। तो अभी हम आपको बताते हैं कि आप इससे क्या फ़ायदा उठा सकते हैं, कैसे उठा सकते हैं। वीडियो को आगे सुनने से पहले हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें नीचे, और वीडियो को लाइक भी दोस्तों को किया करें, दोस्तों को शेयर भी किया करें, वीडियो को लाइक भी किया करें, वीडियो को कमेंट भी किया करें, ताकि हमें अपनी वीडियो की मालूमात मज़ीद वीडियो देने में आसानी मदद हासिल हो। तो घंटी के बटन दबा दें ताकि आने वाली वीडियो नई आलूम, नई मालूमात, अमलियात, तवीज़ात, दाम दरूद धागे पर आपको मौसूल हो सके आए दिन। अभी हम आते हैं अपने मज़मून की तरफ। अगर आपको सर्दी से कोई मर्ज़ है, यानी तिब्बी लिहाज से आपका मिजाज सर्द है, आपके जिस्म के अंदर सर्दी ज़्यादा है, तो आपने इल्म नफ्स से अगर फ़ायदा उठाना है तो आपने ये काम करना है।
آپ اپنے ناک کے بائیں نتنے میں ٹھونس کر اچھی طرح مضبوطی سے روئی دے دیں گے۔ 2 گھنٹے وہ روئی کھڑی رہے، 2 گھنٹے کے بعد نکال لیں گے۔ پہلے دن 2 گھنٹے ایسے کرنا ہے، دوسرے دن 4 گھنٹے ایسے کرنا ہے، تیسرے دن 6 گھنٹے ایسے کرنا ہے، چوتھے دن 8 گھنٹے ایسے کرنا ہے، 5ویں دن 10 گھنٹے ایسے کرنا ہے، 6ٹھے دن 12 گھنٹے ایسے کرنا ہے، 7ویں دن 14 گھنٹے وہ روئی ٹھونس کر رکھنا ہے بائیں نتنے میں، اگر سردی سے آپ کو کوئی مرض ہے تو۔ اور اتنے دنوں کے بعد پھر آپ نے ہمیشہ اٹھنے سے لے کر سونے تک ناک کا بائیں نتنا بند رکھنا ہے۔ جب آپ ایسا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی 11 دن کے اندر آپ کو اس تکلیف سے سکون آنا شروع ہو جائے گا، نجات شروع ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ کسی بھی گرمی کے مرض میں مبتلا ہیں، گرمی کے مختلف امراض ہوتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ ویڈیو سننا پسند نہیں کرتے، اس لیے ہم تشریح نہیں کرتے، سب بات تو صاف ہے، جبکہ کسی بات کو سمجھا کر کرنے کے لیے تشریح ضروری ہے۔ تو اگر آپ گرمی کی کسی بھی مرض میں مبتلا ہیں، اس کی ایک آپ بھی سارے غلطی آپ بھی نہیں ہیں، کیونکہ جو بہت ساری ویڈیوز بے سود دی جاتی ہیں۔ تو اگر آپ کسی بھی گرمی کے مرض میں مبتلا ہیں تو آپ بائیں نتنے کی نسبت کی بجائے ناک کے دائیں نتنے کسی طرح سے بند کریں گے، سمجھا؟ تو جب دائیں نتنے کسی طرح سے بند کریں گے تو 11 دن کے اندر آپ کے اس مرض میں افاقہ ہو جائے گا، سکون ہونا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری آپ کو پسند آئے گی۔ ہاں، جب آپ یہ عمل کریں گے تو جب 6 گھنٹے آپ کے ناک کا ایک نتنا روئی سے بند رہے گا تو آپ کو نظر لگے گا آپ کے اس جس طرف آپ نے روئی ٹھونس کر رکھی اس طرف سے پانی بہے گا، سمجھا؟ یہ آپ کو گارنٹی سے تجربے پر ثابت ہو جائے گا 6 گھنٹے کے اندر۔ اگر پانی بہے تو یہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ علم و سانس اثر رکھتا ہے، اس کی تبدیلی اثر رکھتی ہے اور نفع نقصان سے تعلق رکھتی ہے۔ اگر پانی نہ بہنے لگے تو پھر جھوٹ مان لینا۔ امید ہے آپ علم و سانس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ دوسرا تجربہ بھی بتاتے ہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ علم و سانس یہ بتا سکتا ہے کہ نہیں بتا سکتا کسی انسان میں کتنی توانائی ہے، آنے والے وقت میں اندازاً اس کی طبی عمر کتنی ہے، یعنی زیادہ ہے یا کم ہے، انسان طبی طور پر کمزور ہے یا طاقتور ہے۔ اس کے لیے ابھی ہم آپ کو تجربہ بتاتے ہیں، یہ آپ کریں، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ ملے گا۔ تو یہ تجربہ یہ ہے کہ ایک آپ ایسا انسان لیں گے جو ینگ جوان ہو، صحت مند ہو، لال سرخ ہو، جس کی ہر طرف سے صحت مضبوط اور مستحکم ہو، اور دوسرا ایک ایسا انسان تلاش کریں گے جو کہ مرگ موت کے قریب ہو۔ تو آپ ان دونوں کے نصف فٹ کے فاصلے پر روئی رکھ دیں گے، ناک کے برابر روئی رکھیں گے، ناک کے عین برابر۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کس کی روئی سانس سے زیادہ ہلتی ہے۔ جو کمزور ہے، جو موت کے قریب ہے، اس کی سانس زیادہ تیز چلے گی، جلدی چلے گی، اور روئی زیادہ ہلے گی، اور جو صحت جس کی مضبوط ہے اس کی سانس آہستہ، یعنی وقفے سے آہستہ رفتار سے چلے گی، اور پاور میں بھی اس میں زیادہ زور نہیں ہوگا، سکون سے چلے گی، تو اس کی روئی کم ہلے گی۔ اس سے آپ کسی بھی شخص کے متعلق آپ اس کا اگر مسلسل پریکٹیکل جاری رکھیں تو کسی بھی شخص کے متعلق آپ چند منٹ میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آیا اس کی اندرونی جسمانی طاقت کتنی ہے، موت آیا اس کے قریب ہے یا دور ہے طبی لحاظ سے۔ امید ہے کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔